लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में फायर सेफ्टी, फर्स्ट एड और CSR पर कामयाब सेमिनार का इनेकाद किया गया। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री LCCI में फायर सेफ्टी, फर्स्ट एड और कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी CSR के मौजू पर एक मालूमाती और मुअस्सर मुफ्त तरबियती सेमिनार कामयाबी के साथ मुनक्किद हुआ। इस सेशन की क़ियादत विंग कमांडर रिटायर्ड आमिर शबीर ने की। और वो आपका नेचुरल बॉन्डिंग के साथ है कि जी एग्जिट कौन सी है, इमरजेंसी डोर किधर है, फलाना किधर है, क्योंकि जब आपकी आग लगती है और थिक ब्लैक स्मोक आ जाता है तो उसके बाद क्या होता है कि आपको कुछ नजर नहीं आता, आपको अपना हाथ नजर नहीं आता। तो जो ये इल्यूमिनेटेड होते हैं, फ्लोरेसेंट लाइट्स होती हैं, इसके अंदर आपको अंधेरे में ये नजर आ रही होती है, तो आप उनको देख के फॉलो करते हैं। दूसरा एक और टिपिकल चीज जो नजर आई है मुझे तमाम बिल्डिंग्स के अंदर में भी आग लगी तो किसी ने बिजली को बंद कर दी। यस, वेरी नाइस स्टेप, बट एट द सेम टाइम आपकी इमरजेंसी लाइट्स को जो है ना ऑटोमेटिकली ऑन हो जाना चाहिए, जिससे आपके घरों में यूपीएस ऑन हो जाता है। तो खैर मैं यूपीएस की तो बात नहीं कर रहा, लेकिन वो इमरजेंसी लाइट्स डिफरेंट होती हैं। जैसे इलेक्ट्रिक सर्किट उसका ब्रेक होता है वो ऑन हो जाती हैं, वो ऑन होनी चाहिए ताकि उसके रोशनी में लोग भागें। जब आग लगती है तो आप याद रखें कि जो टेम्परेचर फ्लोर लेवल पे ना, अगर जमीन के साथ होंगे तो आपका जो धुआं है वो आपको कम हर्ट करेगा। पॉइजनस है ना, उसके अंदर साइनाइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है। लेकिन जैसे आप खड़े होंगे ना, जैसे मेरे लेवल पे, नोज लेवल पे, तो इधर तकरीबन 600 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर होता है। जब आप उसको इनहेल करेंगे तो आप समझें कि आपने वो एक फ्लैश ओवर कहलाता है। जैसे आप इनहेल करेंगे तो आप सुपर हॉट एयर को इनहेल कर रहे हैं, आपके अंदर से लंग्स तबाह हो जाएंगी, हर चीज तबाह हो जाएगी, एंड यू आर सपोज टू बी नॉट लिविंग, यू आर गोइंग टू बी हिस्ट्री। आपका न्यूमेरिकल वैल्यू आ जाएगी कि जी पाकिस्तान में उस दिन आग लगी और उस शहर में लगी और उस दिन 72 लोग फौत हुए। मैंने लोगों के नामों की लिस्ट नहीं बताई ना कौन कौन थे, तो आप उस स्टैटिस्टिक्स का हिस्सा होंगे 72 लोगों में से। तो खुदा ना खास्ता ये वक्त ना आए, लेकिन आप पीस टाइम में इन सारी चीजों के ऊपर इस चीज का ख्याल रखें। यस, इट कैन मेक अ डिफरेंस इन योर लाइफ एंड इट कैन क्रिएट डिफरेंस इन समवन्स एल्स लाइफ। वो भी किसी घर का सरबराह होगा जिसके लिए जो इस नतीजे पर पहुंचा। जरूरी है कि आप अपनी फायर रिस्क असेसमेंट्स करें, इंस्पेक्शंस करें। इन केस ऑफ फायर आपको क्या करना चाहिए? फोन नंबर को डायल करें, अलार्म सिस्टम को ऑन करें, प्रेमिसेस को छोड़ दें और असेंबली पॉइंट तक पहुंच जाए। देखें, इसकी जो टाइप 4-5 किस्में हैं। क्लास A टाइप है, जो कि A का मतलब है ऐश। जो चीज जब बर्न हो जाएगी वुड, तो वो ऐश प्रोड्यूस करती है, इसको क्लास A कहते हैं। इस पे DCP का सिलेंडर जो बड़ा वाला सामने नजर आ रहा है ये काम करता है और इसको बुझा सकते हैं आप। अच्छा, टाइप B जो है एनीथिंग विच बॉइल्स, फॉर एग्जाम्पल फ्लेमेबल जैसे पेट्रोल है, ये तो ये जो कि या ऑयल्स हैं सर्टेन टाइप्स के, लुब्रिकेंट्स हैं, वो जब बॉयल कर देते हैं तो ये टाइप B है। फिर C टाइप इलेक्ट्रिक है, इसी तरह डेंटिंग जिसमें मैग्नीशियम और सोडियम ये चीजें आ जाती हैं, ये इससे जिस चीज को डेंट पड़ जाता हो वो समझें कि वो टाइप B। इन सब के अलग अलग फायर एक्सटिंग्विशर्स होते हैं जनरली। और एक किचन की फायर है, वो भी ऑयल। इवन दूध को आग लगती है, अगर वो आप दूध को उसको उबाला आ जाए और उसको आप ना ध्यान रखें तो वो इट टर्न्स इनटू अ फायर बॉल इटसेल्फ। घरों में किचन के अंदर जब आग लगती है तो इन सारी चीजों के लिए आपको थोड़ा सा फोकस करना पड़ता है। इसमें पूरा यानी फायर प्रूफ ड्रेस पहना हुआ है, इसको आग नहीं लगती, ये विद स्टैंड कर लेता है, 700 के करीब सेंटीग्रेड को अब्जॉर्ब कर लेगा। अब हम क्यों इकट्ठे हुए हैं यहाँ पे? हम इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि सोचते हैं हम कि जी CSR क्या होता है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। मैं जो बिजनेस मॉडल है मेरा वो डिफरेंट है। नथिंग टू डू विद द ट्रेनिंग्स, नथिंग टू डू द ग्रीन कवर दैट आई एम प्रोवाइडिंग एज ए डायरेक्टर सस्टेनेबल सिटीज। आधे लाहौर की मस्जिदों में DHA फेज 1 से लेके फेज 9 की जितनी मस्जिदें हैं 36 प्लस बनती हैं, सब में बड़े बड़े दरख्त लगाए हैं, हर किस्म का फ्रूट ट्री लगाया है, ताकि जो 20.7% मेल न्यूट्रिशन का शिकार पॉपुलेशन है वो थोड़े से सही। किसी ने कहा कि आप ये अनार के दरख्त लगा रहे हैं, ये बड़े होंगे, गंदगी फैलाएंगे, नीचे गिरेंगे। मैंने कहा गिरने की नौबत ही नहीं आएगी, वो अभी बंटे साइज का ही अनार होता है, लोग उससे पहले तोड़ देते हैं टू टेस्ट इट। ये भूख का लेवल है। सो काइंडली इनके PF हॉस्पिटल में मैंने सैकड़ों दरख्त दिए। कुवत फाउंडेशन को मैंने 37,000 ट्रीज प्रोवाइड किए हैं
اور وہ گرو کر رہے ہیں. تھرڈ نیکی کا کام جاری رکھیں. میں بھی یہی کر رہا ہوں. میرا مشن ہے آپ لوگ اچھے انسان بنیں. آپ کو اس دنیا میں پوچھ گچھ ہوگی, آخرت میں پوچھ گچھ ہوگی. ہم نے اپنا ایک سوشل نیٹ ورک بنایا ہے, اس میں 156 لوگ رجسٹرڈ ہو گئے ہیں میری آرگنائزیشن کے ساتھ, اور ان کو ہم اکوپ کر رہے ہیں نالج کے ساتھ اور سرٹن ایتھیکل سٹینڈرڈس کے ساتھ اور سرٹن ٹیکنکس کے ساتھ, جس میں وہ ایک اچھے شہری بنے, کامیاب انسان بنے. تو دیکھیں پھر جب آپ اللہ کا نام لے کے کام شروع کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے راستے کو بہت ہی بنا رہا ہوتا ہے. آپ سارے لوگوں نے میری باتیں سنی ہیں. عامر بھائی صاحب میرے ساتھ آ کے بیٹھے ہیں, CEO ہیں حسین حبیب گروپ کے. اسی طریقے سے آپ لوگ بہت باعزت اور بڑے اچھے لوگ ہیں. سو اس اچھے کام کو جاری رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا, آپ کے کاموں میں برکت ہوگی, اور آپ کی اچھائی کی وجہ سے 100 سال تک درخت پروان چڑھے گا. ایک کھجور کا درخت تقریباً 100 کلو کھجور دیتا ہے ہر سال. اس کی عمر ہوتی ہے 100 سال. تقریباً جب وہ ایکسپائر ہونے لگتا ہے نا, اس کی 100 سال پوری عمر کر لے, تو میں نے کیلکولیشن کی تھی وہ 50 لاکھ روپے لوگوں کو دے چکا ہوتا ہے. اور انشاءاللہ آپ سب لوگ میرے ساتھ ہوں اور آپ اس ملک کی تبدیل کو تبدیل کریں, اپنے محلے کی تبدیل کو تبدیل کریں. یونائٹڈ نیشنز کے 17 SDGs ہیں, وہ بھی یہی کہتا ہے کہ جی اپنے گھر کو, اپنے محلے کو, اپنے ڈسٹرکٹ کو بہتر کریں, اپنے پارکس کو بہتر کریں, اسکولوں کو بہتر کریں. میں اس میں صرف چھوٹی سی بات یہ کروں گا, آپ اپنے آپ کو ٹھیک کریں, اپنے گھر والوں کو یہ باتیں بتائیں جو آج آپ نے سیکھی ہیں, اپنی جان بچائیں, لوگوں کی جان بچائیں. اسی طریقے سے ان پرنسپلز کو لیتے ہوئے آپ آگے بڑھیں, اور آپ دیکھیں گے کہ اللہ آپ کے راستے دلوں میں خوشیاں پیدا کرے گا اور آپ کی زندگی بہت آسان ہو جائے. سیمینار میں عامر باری, کنوینر فائر اینڈ سیفٹی کمیٹی LCCI, CEO حسین حبیب کارپوریشن, اور کاروباری شخصیات, پیشہ ور افراد اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی. اپنے خطاب میں مقرر نے کہا کہ فائر سیفٹی صرف ایک قانونی تقاضا نہیں بلکہ انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے نہایت اہم مہارت ہے. شرکاء کو آگ سے بچاؤ کے طریقوں, ہنگامی انخلاء, ایویکویشن اور فائر ایکسٹنگوشر کے درست استعمال کے بارے میں عملی رہنمائی فراہم کی گئی. اس کے ساتھ اداروں کو درپیش خطرات کو کم کرنے کے لیے مؤثر اقدامات پر بھی روشنی ڈالی گئی. فرسٹ ایڈ کے حصے میں شرکاء کو ابتدائی طبی امداد کی بنیادی مہارتیں سکھائی گئیں, جن میں جلنے, چوٹ لگنے اور دیگر ہنگامی صورتحال میں فوری رد عمل شامل تھا. اس بات پر زور دیا گیا کہ بروقت ابتدائی طبی امداد انسانی جان بچانے میں کلیدی کردار ادا کرتی ہے. کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی CSR کے موضوع پر گفتگو کرتے ہوئے اس بات کو اجاگر کیا گیا کہ کاروباری اداروں کی ذمہ داری صرف منافع کمانا نہیں بلکہ معاشرے کی بہتری میں کردار ادا کرنا بھی ہے. مقرر نے بتایا کہ ادارے کس طرح سیفٹی آگاہی, صحت عامہ اور ماحولیاتی تحفظ جیسے اقدامات کے ذریعے مثبت سماجی اثرات مرتب کر سکتے ہیں. سیمینار کے اختتام پر سوال و جواب کا سیشن بھی منعقد ہوا, جس میں شرکاء نے معلوماتی اور عملی نوعیت کی تربیت کو سراہا. لاہور چیمبر نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ مستقبل میں بھی اس نوعیت کی تربیتی سرگرمیوں کا انعقاد جاری رکھا جائے گا. اس موقع پر شرکاء نے لاہور سٹی نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جی السلام علیکم, میرا نام ڈاکٹر زاہرہ مسعود ہے, میں ڈینٹل سرجن ہوں, اور میرے ساتھ میرے ہسبینڈ ہیں ڈاکٹر عمر فاروق احمد. وی آر ہیونگ اے پرائیویٹ پریکٹس ہیئر ان لاہور انڈر دا نیم آف ڈینٹل آرٹ, اور ہم نے یہ ایز اے پارٹ آف آر ہماری پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن ہے, ان کی ایک ریکوائرمنٹ ہے کہ ہم جو کلینکس پہ وی شوڈ بی نوئنگ دا فائر ایکسٹنگوشنگ ایکسرسائز نا. تو اس کے حوالے سے میں لاہور چیمبر کے ہم لوگ ممبر بھی ہیں, تو مجھے بہت اچھا لگا کہ انہوں نے یہ سیمینار کو کنڈکٹ کیا. سو ہم یہاں پر آئے, ہم نے CPR سیکھا, ہم نے ہائیڈرنٹس کا یوز اور ایمرجنسی رسپانس کے سارے نمبرز ان کو نوٹ ڈاؤن کیا, اور جو کریکٹ یوز آف دا فائر ایکسٹنگوشر ہے اس کو اپڈیٹ کیسے اس انسٹرومنٹ کو رکھنا ہے اپنے کلینک پہ یا اپنی بزنس پلیس پہ, اور کون سے ایمرجنسی جو نمبرز ہیں وہ رسپانس ہمیں بالکل ایٹ دا مومنٹ ہمیں کون سے یاد ہونے چاہیے, ان سب کو ہم نے نوٹ ڈاؤن کیا ہے. تو اٹ واز اے ونڈرفل ایکسپیرینس اور ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا. تھینک یو. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ عامر سہیل, لاہور سٹی نیوز, لاہور.